बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जो आज अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं वो तो लाजवाब थे, लेकिन जो सबसे बेहतरीन रिमार्क्स थे वो असल में जस्टिस मुनीब अख्तर ने दिए। वो सुनने और समझने वाले हैं। जब आज पूछा गया अटॉर्नी जनरल से, बिल्कुल क्लीन बोल्ड हो गए वो, और उनकी कोई हैसियत ही नहीं रही कि वो गुफ्तगू कर सकें। जब उनसे पूछा गया कि आप बताएं ये इलेक्शन क्यों मुलतवी हुए हैं, तो उन्होंने कहा कि जी फौज ने सिक्योरिटी देने से इनकार कर दिया है और आर्म्ड फोर्सेस कह रही हैं कि हम सिक्योरिटी नहीं दे सकते, मुल्क में दहशत गर्दी का खतरा है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि फौज कैसे इनकार कर सकती है, फौज तो हुकूमत के मतहत होती है, ये कैसे हो सकता है कि फौज इनकार कर दे। उनकी तो ड्यूटी है, उनको जहां पर भी डिप्लॉय किया जाएगा उनका काम है वहां पर जाना, चाहे कोई भी मसला हो। तो इस सूरत हाल में फौज कैसे इनकार कर सकती है? आप ये कहना चाह रहे हैं कि फौज हुकूमत के मतहत नहीं है? ये सिक्योरिटी फोर्सेस कैसे इनकार कर सकती हैं कि हमने वहां पर किसी भी जगह डिप्लॉय होना है या नहीं होना? ये कैसे हो सकता है? उन्होंने कहा कि मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही कि फौज कैसे इनकार कर रही है। फौज के मतहत हुकूमत के मतहत फौज होती है, सिक्योरिटी इदारे हुकूमत के मतहत होते हैं, और वो कैसे इनकार कर सकते हैं कि हमने यहाँ पर डिप्लॉय होना है, यहाँ पर नहीं होना, या मुल्क में सिक्योरिटी नहीं दे सकते? ये उनका काम ही नहीं है। उनका काम है कि जहाँ पर हुकूमत उनको कहे उन्हें वहाँ डिप्लॉय होना है। ड्यूटी तो ड्यूटी है, ड्यूटी तो उन्होंने देनी है। उन्होंने कहा कि क्या हम लोग बनाना रिपब्लिक बन चुके हैं? यानी दहशत गर्दों ने हमें इतना यरगमाल बना दिया है कि अब वो मुल्क में इलेक्शन करवाने ही नहीं दे रहे। इसका मतलब है कि पूरे का पूरा मुल्क दहशत गर्दों की लपेट में आ चुका है। यानी इन्होंने हमें बनाना रिपब्लिक बना दिया है कि इनकी मर्जी है इलेक्शन हो या ना हो। अब इस सूरत हाल के अंदर ये रिमार्क्स इतने ज्यादा अहम थे, इतने ज्यादा अहम थे कि आप इसका अंदाजा नहीं लगा सकते। फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यहां तक कह दिया, ओपनली बात कर दी कि आप लोग इस बात को अच्छी तरह समझ लें, 90 रोज में इलेक्शन होने हैं, इलेक्शन कमीशन का कोई इख्तियार ही नहीं है। उसने उजलत के अंदर यह सारे का सारा फैसला किया कि इलेक्शन नहीं हो सकते। उन्होंने कहा कि दूसरी जंग अजीम में भी इलेक्शन हुए थे, जंगों में भी इलेक्शन होते हैं, तो कैसे ये कह सकते हैं कि इलेक्शन नहीं हो सकते? यानी जस्टिस मुनीब अख्तर काफी बरहम नजर आए इस सूरत हाल में, और उन्होंने कहा कि इलेक्शन तो होकर रहेंगे। यानी इस सूरत हाल में आप ये कहते हैं कि इलेक्शन नहीं होने, यानी हम ये कहते फिरेंगे कि दहशत गर्द आए हुए हैं, उन्होंने पूरा मुल्क यरगमाल बना लिया है, अब उनकी मर्जी के बगैर इलेक्शन यहां पर नहीं हो सकते। ये क्या तुक है, ये क्या मंतक है? फिर उन्होंने कहा कि दहशत गर्दी होती रहती है, बेनजीर की शहादत हुई, क्या इलेक्शन रुक गए? पूरी दुनिया के अंदर इलेक्शन होते हैं, जंगों में इलेक्शन होते हैं, तो आपके मुल्क के अंदर क्या कोई इमरजेंसी की सूरत हाल है? तो अटॉर्नी जनरल ने कहा कि नहीं जी, इमरजेंसी की सूरत हाल तो नहीं है। तो फिर आप कैसे रोक सकते हैं? अब रही बात पैसों की, तो उन्होंने ऑलरेडी फार्मूला पेश कर दिया तनख्वाहों के हवाले से। फिर फवाद चौधरी ने बड़ा अहम काम किया, उन्होंने यहां तक कह दिया कि अगर तो पैसों की कमी है तो एक टेलीथॉन करवा लेते हैं, हम आपको पैसे प्रोवाइड कर देंगे, पैसों का मसला भी हल हो जाएगा। सिक्योरिटी की जहां तक बात है तो वो भी कह दिया उन्होंने। अब दो बातें हैं यहां पर। इलेक्शन कमीशन ने अगर तो ये बात कही है कि फौज सिक्योरिटी नहीं दे रही, तो क्या इस सूरत हाल में उनको फौज ने या किसी ने रिटर्न लिख कर दिया है? क्योंकि वजारत दिफा को फौज कहती है, और बकौल इनके वजारत दिफा ने इनको फौज का मौकफ दिया है कि हम सिक्योरिटी नहीं दे सकते। और भाई किस वजह से नहीं दे सकते? अब यहां पर दो ही चीजें हैं कि क्या वाकई फौज ने यह बात कही है, और अगर कही है तो क्या रिटर्न कही है? मिसाल के तौर पर जजेस अगर कह देते हैं कि ठीक है आप लेकर आए कहां पर फौज ने कहा है, तो इनके पास कौन से डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं? अगर ये कहते हैं कि हमें वर्बली कहा है, यानी जुबानी कहा है, तो फिर इसके बाद फौज के नुमाइंदे को या वजारत दिफा को बुलाएंगे कि आपको किसने कहा है। वो कहेंगे कि हमें फौज ने कहा है, वो पूछेंगे कि आपको रिटर्न कहा है। अगर वो कहते हैं कि नहीं रिटर्न तो नहीं कहा, अगर रिटर्न कहा है तो फिर तो ठीक है, अगर नहीं रिटर्न कहा तो फौज के नुमाइंदे को भी बुलाएं, वो भी आकर बताए कि कैसी सूरत हाल है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने इस तरह तलब कर लिया और उन्होंने आखिर दो बातों में से एक बात कह दी, एक ये कि हमने तो ऐसी कोई बात ही नहीं कही, या हमारी जानिब से जो बात आई है उसका मतलब इन्होंने गलत लिया है,
تو پھر تو الیکشن کمیشن کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ پھر اگر انہوں نے آ کر یہ کہا کہ جی ہاں کہا تو ہے دہشت گردی کا خطرہ ہے، تو اس حوالے سے ریمارکس سامنے آ چکے ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ 90 کی دہائی سے اب تک یہی معاملہ ہوتا آ رہا ہے کہ دہشت گردی ہے، تو دہشت گردی تو آج تک ختم نہیں ہوئی۔ تو سپریم کورٹ نے ساتھ یہ بھی پوچھا کہ کیا گارنٹی ہے کہ اکتوبر میں حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ دیکھیں جسٹس منیب بڑے برہم نظر آئے، انہوں نے پوچھا کہ کیا گارنٹی ہے اس چیز کی کہ اکتوبر میں حالات ٹھیک ہو جائیں گے، یعنی دہشت گرد اب ہمیں بتائیں گے کہ کب الیکشن کرنے ہیں۔ پورے کا پورا ملک انہوں نے یرغمال بنا لیا ہے اور دہشت گردی کر رہے ہیں، اب وہ بتائیں گے کہ الیکشن کب ہوگا یا کب نہیں ہوگا۔ یہ اصل میں جو ریمارکس تھے یہ اتنے اہم تھے کہ یہ معاملہ اب کلیئر ہو گیا ہے کہ اب الیکشن ہو کر رہنے ہیں۔ دیکھیں اصل کہانی تو یہ ہے کہ ان پر اب توہین عدالت لگنے جا رہی ہے، یہ آرٹیکل 6 کی زد میں آئیں گے اور ان کو آنا بھی چاہیے۔ ابھی ایون سپریم کورٹ تھوڑی رعایت بھی کر دیں ان کے ساتھ، کہیں کہ فیصلہ تو کل عدم کر دیں گے اور الیکشن ہو کر رہیں گے، لیکن اگر وہ ساتھ یہ بات کر دیتے ہیں کہ فیصلہ تو کل عدم ہو گیا ہے لیکن ہم ان کو سزا نہیں دیتے، تو پٹیشن دائر ہو جائے گی، ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کریں، کیونکہ سپریم کورٹ نے آج اگر توہین عدالت کی کارروائی نہ کی، آرٹیکل 6 نہ لگایا، تو یہ دوبارہ چڑھ دوڑیں گے، ان کی نیچر ایسی ہے۔ یعنی آپ اندازہ کر لیں کہ قوم ٹیکس دے۔ دیکھیں دو چیزیں ذہن میں رکھیں، ججز کا کام ہے انصاف کرنا، ایک چائے والے کا کام ہے اچھی چائے بنانا، اس کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ دوسرے معاملات میں مداخلت کرے۔ ایک سیکیورٹی والے کا کام ہے سیکیورٹی دینا، حکومت کا کام ہے حکومت کرنا۔ اگر سب صرف اپنا اپنا کام نہیں کر پاتے تو بتائیں عوام کس مقصد کے لیے انہیں ٹیکس دے؟ بدلے میں ہمیں ریلیف میں ملتا کیا ہے؟ اتنے بھر بھر کے ہم ٹیکس دیتے ہیں، ہم نے ملک کے اندر ایکوپمنٹس لیے ہوئے ہیں دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے، اس کے باوجود بھی یہی صورتحال ہے کہ نہیں ختم ہوتی دہشت گردی۔ تو سپریم کورٹ نے کہا کہ پھر آپ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ جو 90 سے دہشت گردی ختم نہیں ہوئی وہ 5-6 ماہ کے بعد اکتوبر میں دہشت گردی ختم ہو جائے گی؟ اس پر اٹارنی جنرل چپ رہے۔ اب پرابلم کیا ہے؟ سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ نون لیگ والے ججز کے خلاف کمپین چلاتے ہیں، لیکن سپریم کورٹ ہو یا دیگر عدالتیں ہوں، جب دلائل دینے کی بات آتی ہے تو ٹھوس ہو جاتے ہیں۔ یہ سارے کیس کیوں ختم ہو رہے ہیں؟ دیکھیں عمران ریاض کے خلاف 18 کیسز کیوں ختم ہوئے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ان کے پاس دینے کو دلائل نہیں تھے۔ انہوں نے کہا جی فوج کے خلاف انہوں نے بات کی ہے، جج نے کہا کہ وہ ویڈیو دکھائیں، ویڈیو چلائی تو اس میں کچھ بھی ایسا ذکر نہیں تھا۔ اب پولیس والے ایک دوسرے کا منہ دیکھتے رہ گئے کیونکہ ہدایت پیچھے سے انہیں آئی تھی۔ پھر یہی صورتحال ارشد شریف کے ساتھ ہوئی، اب یہی معاملہ عمران خان کے کیسز کے ساتھ ہے۔ عمران خان کو ضمانتیں مل جاتی ہیں، جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ تمہارے پاس کاؤنٹر ایویڈنس کیا ہے، آرگیومنٹ کیا ہے، تو وہاں پر ان کی بولتی بند ہو جاتی ہے۔ پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی عدالت سے اسے ریلیف کیوں مل جاتا ہے؟ آپ کو جس مقصد کے لیے رکھا ہے وہی کریں نا۔ اس ملک میں آپ غور کریں، ہر بندہ دوسرے کے کام میں ٹانگیں اڑا رہا ہے، خود اس کو جو کام دیا گیا ہے وہ نہیں کر رہا۔ پولیس کا کام ہے سیکیورٹی کرنا، ان کا کام نہیں ہے دوسروں کی انوالومنٹ، دوسرے معاملات میں انوالومنٹ کرنا۔ اداروں کا کام ہے سیکیورٹی دینا، پولیس کا کام ہے لوگوں کی حفاظت کرنا، ججز کا کام ہے انصاف دینا۔ تو جس بندے کا جو کام ہے وہ نہیں کر رہا تو پھر پیچھے کیا صورتحال رہ جاتی ہے؟ اب ایک بات ذہن میں رکھیے گا، شور کر لیں کہ حالات جس جانب جا رہے ہیں وہ ڈائریکٹلی بتا رہے ہیں کہ معاملہ مکمل طور پر کنٹرول سے باہر ہے، الیکشن ہو کر رہے گا، یہ فیصلہ کل عدم ہونے والا ہے۔ اور اس سے پہلے کبھی اتنے سخت ریمارکس نہیں آئے کسی سیکیورٹی ادارے کے بارے میں سپریم کورٹ کی جانب سے کہ ان کا کام ہے ڈیوٹی دینا، ان کو جہاں پر کہو گے ڈیوٹی دیں گے، اور اگر ڈیوٹی انہوں نے نہیں دی تو میری سمجھ میں یہ بات نہیں آتی کہ وہ کیوں کہہ رہے ہیں ایسا، کیونکہ دہشت گردی تو چلتی رہتی ہے۔ تو یہ ایک بڑی ڈیفائننگ مومنٹ ہے، ایک بہت بڑا فیصلہ آنے والا ہے، اور جسٹس منیب کے یہ جو ریمارکس ہیں یہ فیصلہ کن حیثیت رکھتے ہیں، کل انشاءاللہ بہت بڑا فیصلہ آ سکتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔